सवाबी धरने में इस वक्त मौजूद हूँ। तमाम तर आपको लाइव मनाजर दिखाए जा रहे हैं, बराह रास्त आप सुबह टीवी की स्क्रीन पे मनाजर देख रहे हैं। मैं इस वक्त तमाम तर सूरत हाल दिखाते हुए इस वक्त अहमद खान न्याजी के पास पहुंचा हूँ और कराची से हमारे मेहमान MN आए हैं सैफुर रहमान, इन्हीं से शुरू करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर, क्या कहना चाहेंगे? अस्सलाम वालेकुम जी, थैंक यू फॉर कमिंग और हमारे इस सिटिंग को धरने को कवरेज देना खान साहब की सेहत के हवाले से। जो सारे लोग KP के और पूरे पाकिस्तान के मोबिलाइज हैं, जिस तरह अहमद भाई और सारे हमारे MNAs MPs मिनिस्टर सारे यहाँ पर हैं, 2-3 दिनों से मौजूद है अल्हम्दुलिल्लाह। और हम भी सारे शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह सारी चीज़ें जो है ना वो स्ट्रीमलाइन हो गई हैं। तीसरे चौथे दिन में खाने वगैरह की जो इश्यूज थी, पानी की बकाया हमारे जो बाकी जो चीज़ थी वो सारी हमने स्ट्रीमलाइन कर दी। खाने के वगैरह के इंतजाम यहाँ पे हो रहे हैं? बिल्कुल सेट है जी, बिल्कुल। लोग अपनी मदद आपके तहत भी कर रहे हैं, स्वाबी के लोग भी कर रहे हैं। परेशानी आ रही है ना? मैं देख रहा हूँ कोई परेशानी नहीं है जी। जिसको जो परेशानी है, मैं सारा दिन यहाँ फिरता हूँ, कभी एक कैंप कभी दूसरे कैंप, 8-10 घंटे मैं इधर उधर सबसे पूछता रहता हूँ। कोई तकलीफ किसी को हो, आए हमारे पास, यहाँ पर हम सब खड़े हैं जी, कोई तकलीफ नहीं होगी। मेन जो इशू है जी, खाने को भी बाद में करेंगे, नींदों को भी बाद में करेंगे। फिलहाल इमरान खान और उनके जो सेहत के साथ गेम खेला जा रहा है उसके ऊपर जो है ना नो कॉम्प्रोमाइज। आज बिल्कुल टर्निंग पॉइंट है। आज देखेंगे कि कोर्ट की तरफ हमारी नजरें हैं कि वो क्या करती है। इमरान खान को रिलीफ देना बहुत जरूरी है, उनको शिफ्ट करना हॉस्पिटल, उनकी फैमिली की तरफ से और उनके जाती डॉक्टर्स की तरफ से कोई क्लियर डायरेक्शन हमें आएगी तो ये लोग यहाँ से जाएंगे, वरना ये लोग अपनी मदद आपके तहत आए। ये ना पार्टी के कंट्रोल में है, ना किसी के तंजीम है, हमारी अपनी मदद आपके तहत आई और बैठी हुई। तो इन लोगों के ऊपर कंट्रोल नहीं है, इनकी अपनी मर्जी है जी। अगर आपको पैगाम मिले, आप मिनिस्टर हैं, तो आपको पैगाम मिले ये जगह खाली करवाई जाए तो करवाएंगे आप? फिलहाल तो हम नहीं जा रहे कहीं पर भी, जब तक इमरान खान के सेहत के हवाले से हमें क्लियर बताया जाए कि वो ठीक है, वो हॉस्पिटल में, उनके अपने जाती डॉक्टर और उनकी फैमिली, अलीमा आपा और उनकी बहनें हमें वो बताएंगी कि वो यहाँ से उठे तो हम उठेंगे, वरना तो यहाँ से उठने का हमारा कोई इरादा नहीं है। इंशाल्लाह रमजान भी यहाँ बैठेंगे, रोजे भी यहाँ करेंगे, इफ्तार भी आएगी, सहरिया भी यहाँ करेंगे और नमाजें भी यहाँ पढ़ेंगे इंशाल्लाह। अहमद न्याजी साहब ने रात को खिताब किया है कि हम यहाँ से उठेंगे नहीं। इमरान खान की अब आंख नहीं, अब बिनाई नहीं, अब रिहाई। तो रिहाई और सारे पार्टी के MPM ने यहाँ पे कैंप लगाए हैं। क्या पार्टी ने ये लायामल जारी कर दिया कि अभी मुशावरत जारी है? देखिए, चूंकि पार्टी अभी वो 3 जगहों पे हमारे सारे कायदीन डिवाइड हैं। कुछ एनए के अंदर मैसूर हैं, कुछ KP हाउस के अंदर है, कुछ लोग हमारे यहाँ पर सवाबी में हैं, कुछ कोहाट में, कुछ GT रोड के ऊपर पेशावर वाले बॉयज के साथ मेरी, खुर्शीद और सबके साथ, इरफान के साथ मेरी गपशप लगी। वो उधर अटक के पुल को दोबारा बंद करें क्योंकि वहाँ पर इमरजेंसी की सिचुएशन बन गई थी, वहाँ एम्बुलेंसेज और वहाँ बीमार और बड़ा सीरियस, तो उन्होंने खोल लिया था कुछ घंटों के लिए। आज वो दोबारा ब्लॉक कर रहे हैं। जब तक हमें इमरान खान के सेहत के हवाले से क्लियर बताया ना जाए, इंशाल्लाह KP को हमने लॉक किया हुआ है, इसको सस्टेन करना है। मैं आपके चैनल और आपके वसासत से लोगों को कहना चाहता हूं कि KP के लोगों ने इसको सस्टेन करना है। जहां जहां भी आपने बंद किया हुआ है, आपने उठना नहीं है। जब तक हमें खान के सेहत के बारे में क्लियर डायरेक्शन और पता ना चले, हमने इधर ही बैठा रहना है इंशाल्लाह जी। इधर बैठे रहेंगे, कारकुनान भी बैठे हैं, इधर अहमद खान न्याजी भी यहाँ पे बैठे हैं। मजे की बात यह है कि तरकई बरादरान यहाँ पे एक यूं कह लें कि पावा नमा बरादरान का एक लकब रखते हैं। तो ये इनके मेहमान हैं, ये सब कैसर का हल्का भी है, ये इनके मेहमान है। मुझे यकीन है कि ये तमाम तरह सूरत हाल भी यहाँ पे कंट्रोल करवाएंगे और इनका पूरा ख्याल भी रखेंगे। अहमद भाई, आपने रात को एक मैसेज दिया था, खिताब किया था, आप उस पर कायम है या अभी तक कुछ फोन वगैरह आ चुके हैं कि पीछे? मैं तो फोन रखता ही नहीं हूँ इसीलिए कि फोन कोई आए। पहली बात ये है कि इमरान खान, हम सब PTI वाले बैठे, ये माशाल्लाह बहुत पुराने वर्कर्स कराची से भी बैठे, आप MNAs भी, MPs भी हैं, फैसल भाई वगैरह, बाकी सब वर्कर्स। इमरान खान हमारी रेड लाइन है। जब तक इन्होंने इमरान खान पे केसेस किए हुए थे, घटिया किस्म के, गंदे किस्म के, जो वो क्या कहते इद्दत टाइप के, तो हम कह रहे थे कि ठीक है, कोई नहीं, बर्दाश्त है, हमें कोई मसला नहीं है, हम इनको कोर्ट्स में फेस करेंगे। हालांकि कोर्ट सारी बिकी हुई कोर्ट्स हैं इनकी। रूल ऑफ लॉ तो रूल ऑफ जस्टिस से तो इमरान खान चीख रहे हैं पिछले 26 साल। वही हम रो रहे हैं, तो हमने कोर्ट में तो जाना है। लेकिन अब जो इन्होंने हरकत की है ना, ये अब इन्होंने इमरान खान की, आप इसको आंख मत देखें, ये इमरान खान की जिंदगी पे अटैक हुआ है, जान लेने पे। अगर हम इस पे चुप कर गए तो आपके लिए अगली खबर बहुत बुरी होगी, ये मैं आपको आज बता रहा हूँ। अल्लाह ना करे, लेकिन बहुत बुरी होगी, क्योंकि वो आपकी नर्व चेक कर रहे हैं कि ये किधर तक इमरान खान को अभी तक इनकी रेड लाइन है कि नहीं। तो इसीलिए हमारा अब ये मुतालबा है कि अब वो हमें खान देंगे, यहाँ पे रिहाई करेंगे, वो यहाँ से हमें उठाएगा, हम खुद उसके मेडिकल करवाएंगे, हम खुद उसके इलाज कराएंगे, वो खुद अपने इलाज कराएगा। इनके इलाज पे, इनके मेडिकल पे, इन्होंने तो कुत्ते का खून उस नवाज शरीफ को लगा दिया था, कुत्ते का खून है उसमें, जिसमें प्लेटलेट्स कम थे। हमें इनकी रिपोर्ट पे क्या, हमें
تو یہ ہمیں عمران خان کی کس کی رپورٹ دے دے ہمیں کیا پتا. سمجھ آئیے آپ کو. تو اسی لیے اب عمران خان کی رہائی ہے, ہمیں یہ ڈیسائیڈ کرنا پڑے گا. دس ریڈ لائن, دیٹ ریڈ لائن ہیز بین کراسڈ. وہ کراس ہو گئی ہے ریڈ لائن. اگلی خبر اللہ نہ کرے بہت بری ہوگی. اس پہ ہمیں پورے پاکستان میں, پوری دنیا میں عمران خان کے ورکرز کو سٹینڈ لینا ہوگا, اور اسی لیے اب ہم اس کی رہائی مانگ رہے ہیں. اب جو ہو گیا ہے اس کو نہ آپ روک سکتے نہ میں روک سکتا ہوں, لیکن ہم نے اگلا پریونٹ کرنا ہے. زندگی موت اللہ کے ہاتھ میں ہے, صحت اللہ کے ہاتھ میں ہے, بیماریاں بھی اللہ دیتا ہے. یہ اللہ کی آزمائش ہے آپ پہ, ہم وہ آزمائش گزار رہے ہیں اب. لیکن نیکسٹ اب ہم ان کے ساتھ اپنا لیڈر نہیں چھوڑ سکتے, ہمیں اب اس کی رہائی چاہیے. میں اکیلا بھی بیٹھوں گا, میں یہاں بیٹھوں گا, میری اکیلے کی بھی لاش گئی تو جائے گی, لیکن ہم یہاں سے اب یا عمران خان یا ہم یہاں پہ عمران خان لے کے جائیں گے, یا پھر ہماری موت جائے گی, ہماری چرپائیاں جائیں گی. مارنا لڑنا تو ہم میں ہے نہیں, گولی تو ہم نہیں چلا سکتے, ہم پرامن لوگ ہیں, وہی چلائیں گے گولیاں. پہلے بھی چلا رہے ہیں, ٹی ایل پی پہ چلائی, کشمیر میں چلائی, 26 نومبر پہ پی ٹی آئی پہ, ڈی چوک پہ چلائی. ہم تو گولی نہیں چلا سکتے لیکن کھا سکتے ہیں. سینے حاضر ہے, موت ان پہ بھی آئے گی, ہم پر بھی آئے گی. ہر کسی پہ موت آنی ہے, کسی پہ آگے آنی ہے, کسی پہ پیچھے آنی ہے. 100 سال پہلے جو مرے تھے اب مٹی ہیں, بڑی بڑی چیزیں تھیں, ان سے بڑے بڑے تھے. فرعون جیسے لوگ چلے گئے, یہ کس کھیت کی مولی ہیں. تو بات یہ ہے کہ عقل کو ہاتھ مارو. اور اب 3 سال ہو گئے, جو تم نے ہمارے لیڈر سے نکالنا تھا وہ نکال دیا ہے, اب کچھ رہ نہیں گیا, تو اب اس کو چھوڑ دو. سر اگر آپ کا دھرنا ختم کرنے کے لیے وفاقی گورنمنٹ اپنی طاقت استعمال کرتی ہے, موٹر وے بند ہے, آپ کے سامنے کھڑی کرتی ہے, تو یہ میں آپ سے اس کا جواب لینا چاہوں گا. تو آپ کہاں کھڑے ہوں گے کارکن کے ساتھ دیکھیں مذاکرات پہ؟ آپ کو پتہ ہے کہ ہم نے 2 سال ہو گئے ہیں جس طرح سے موبلائزیشن کر رہے ہیں خان صاحب کی رہائی کے لیے. آپ نے 4-5 اکتوبر کو دیکھا, اس کے بعد جس طرح احمد بھائی نے کہا کہ 24, 25, 26 کو ہمارے اوپر جس طرح ہمارے سیکیورٹی فورسز نے سنائپر بلڈنگ میں رکھ کے اور ہمارے لوگوں کو سروں میں گولیاں, اور یہاں پر ان بیچاروں کو ہم نے زخمیوں کو اٹھا کے, میں فرنٹ لائن پہ اس میں بھی تھا, میرا بھی ہر جگہ ہوتا تھا وہاں پہ, میں بھی Yes. موجود ہی تھا. تو یہ ریزسٹنس چلتی رہے گی, کیونکہ عمران خان جس طرح احمد بھائی نے کہا ہمیں عمران خان باہر چاہیے. یہ جو پولیٹیکل موٹیویٹڈ کیسز 200 سے اوپر ان کے اوپر بنایا, عدت جیسے کیس, مطلب آپ کو شرم نہیں آتی؟ شرم نام کی بھی ایک چیز ہوتی ہے. توشہ خانہ کے جس طرح احمد بھائی نے بتایا, عدالتوں کو سبوٹاج کیا ہوا ہے جی, ہمارے کیسز سال سے نہیں لگ رہے. وہ کیسز جس کے اندر خان صاحب کو سال پہلے بری ہونا چاہیے تھا, اس کے اندر وہ لگ ہی نہیں رہے. یہ تو چیف جسٹس کے ہم شکر گزار ہیں کہ خان صاحب کے صحت کے حوالے سے انہوں نے تھوڑا سٹیپ لیا, لیکن سٹل the process is very slow. آپ ان سسٹم کے اوپر دیکھیں, ارشد شریف کو کس طرح بے دردی سے شہید کیا گیا, اس ملک سے لے کے گئے ایک دوسری جگہ پہ. آپ صحافی ہیں, آپ بول سکتے ہیں اس کیمرے کے اوپر کہ کس نے مارا, کس طرح ہوا. کیا ہم پاکستانیوں کو سب کو پتہ ہے کہ کس نے اس کو مارا ہے, ہمیں بتانے کی ضرورت نہیں ہے. سچ بولنا اس ملک میں کہتا ہوں جو کیمرے کے اوپر ہے وہ بولے, اس کو ایوارڈ دینا چاہیے. اس ملک میں آپ سچ نہیں بول سکتے, حق نہیں. ہمیں تو فخر ہے اپنے آپ کے اوپر کہ سچ اور حق اور ایک سوچ کے ساتھ کھڑے ہیں. الحمدللہ ہمارا لیڈر الحمدللہ بہادر ہے, ابھی تک ڈٹے ہوئے. 950 دن ان کو ہو گئے ہیں, ڈیل وہ نہیں کر رہے ہیں. ان کی آنکھ کا مسئلہ ہے, ان کا صحت کا مسئلہ ہے. وہ کہہ رہے ہیں مجھے صرف میری آنکھ بچا لے, مجھے اپنی جیل میں میرے رسولیات یا میرے نکلنا اس کے اوپر بات نہیں ہوگی. انہوں نے 2-2.5 سالوں میں ابھی تک ایک دفعہ یہ پیغام نہیں پہنچایا ہم تک. وہ کہتے ہیں عوام کی بات ہے, وہ اپنے اوپر یہ سختی لے رہے ہیں. کبھی ایک دفعہ آپ نے ان سے جیل سے یہ سنا کہ آپ نکلیں میرے لیے؟ عمران خان نے یہ کبھی نہیں کہا کہ میرے لیے نکلے. وہ کہہ رہے ہیں عوام اپنے لیے نکلے. آج اگر وہ جیل میں ہیں, یہ ہم لوگوں کے لیے. انشاءاللہ یہ ریزسٹنس چلتی رہے گی. ہم نے 10-12 دفعہ اسلام آباد گئے, ہم لاہور گئے, ہم ڈی چوک گئے, سی چوک گئے, ای چوک, جتنے آپ چائنا چوک سب ہم نے کیے ہیں. الحمدللہ ہم نے ٹرائی کیا. اس دن نقوی صاحب نے کہا ہے کہ ان کی ٹریننگ ہماری بھی ٹریننگ ہوگی ہے بڑی. آپ کہتے تھے نا برگر پارٹی اور یہ وہ, آپ نے دیکھا, آپ کو ہم نے دکھایا کہ 10 دفعہ ہم نے ان ہاتھوں سے جو ہے نا پورا موٹر وے, کنٹینرز اور اسلام آباد جہاں ہم نے کہا ہے وہاں پہنچ کے دکھائے. کیونکہ محنت ہم کرتے ہیں اور باقی صلہ اللہ پاک نے دینا ہے. اللہ کو ہمارے دلوں کا اور ہماری نیتوں کا بہت اچھی طرح پتہ ہے کہ ہم یہ کس لیے کر رہے ہیں. انشاءاللہ اللہ پاک نے ہمیں اس کا صلہ دینا ہے جو ہم محنت کر رہے ہیں. آگے بھی عمران خان کے لیے, پارٹی کے لیے, اور اپنی ماؤں بہنیں ڈاکٹر یاسمین راشد, ہماری بشرا بی بی, اس طرح درجنوں ہماری خواتین, 8-10 ہمارے 8-10 ہزار کارکن, حسان نیازی, اس طرح سے 100-150 لوگ ہمارے ملٹری کورٹس کے اندر ان کا ٹرائل دے کے. اس ملک میں کیا ٹھیک چل رہا ہے؟ آپ ان کو نہ عمران خان کو 4 مہینوں سے نہ وکیل جا رہا ہے, نہ ان کی بہنیں ان کو چھوڑ رہے ہیں, نہ ان کے پارٹی کے لوگ ان کو چھوڑیں گے. تو پھر تو اس طرح کی سچویشنز بنیں گے. سر اگر منگل کو ملاقات بھی ہوتی ہے, ان کی بہنیں اکیلی کھڑی ہوتی ہیں, جو لوگ جاتے ہیں, میں معذرت کے ساتھ الفاظ ادا کر رہا ہوں کہ جو میں نے پہلے کبھی نہیں کیے. ابھی نورین آپا سے بات ہوئی تو ان کی مایوسی اور ان کا وہ سسٹم دیکھ کر مجھے تکلیف ہوئی کہ اب یہ بتائیں ہم نے کیا کرنا ہے. تو رات کو میں ادھر پریشان تھا, تو ایسے خیال میں آیا کہ جیسے
عمران خان ناظرین گرام یہاں پہ عمران خان ہی موجود ہے. احمد نیازی نے جب تقریر کی, سپیچ کی, ایک پل میں ایسے ہی لگا کہ عمران خان خود موجود ہے. عمران خان ہے, ہم ان کی نقل اتار سکتے ہیں لیکن بن نہیں سکتے.